अनकही अनसुनी कहानियाँ जानिए गाइड न्यूज़ के संग। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मालिक इंग्रानी और आप देख रहे हैं गाइड न्यूज। सदर आसिफ जरदारी के अपने दौर में जो एक रेफरेंस भेजा था सुप्रीम कोर्ट को, जो रेफरेंस था शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो अदालती कत्ल के हवाले से। उससे पहले भी इस मामले पे बातें आ चुकी हैं और तारीख ने अपना फैसला दे चुकी थी कि भुट्टो साहब को, भुट्टो शहीद को अदालतों की जानिब से इंसाफ नहीं मिला। तो 44 बरस के बाद आज जुल्फ़िकार अली भुट्टो के रेफरेंस के हवाले से अदालत ने फैसला दिया है कि भुट्टो साहब को जो है फेयर ट्रायल नहीं मिला। ये तो ऐसा हुआ कि कुछ दिन पहले एक फैसला आया था, अदालत का एक फैसला आया था कि अदालत ने हुक्म दिया था कि सेंट्रल जेल में एक कैदी था जिसको फांसी की सजा दिलाई गई। अदालत ने फैसला दिया कि वो बंदा बेकसूर है, उसको आज़ाद किया जाए। ये तो एक आम कैदी था। तो हमारे जो मुल्क के अहम बंदे सियासतदान थे, जो जदीद पाकिस्तान के अहम सियासतदान थे, पाकिस्तान को आइन देने वाले 73 का आइन जो जिस पे पाकिस्तान अब चल रहा है का आइन देने वाले जुल्फ़िकार अली भुट्टो का कत्ल ऐसे हो गया किसी को पता ही नहीं लगा। आज अदालत कह रही है कि जो ट्रायल हुआ है वो फेयर ट्रायल नहीं हुआ। अंदाज़ा करें कि जो ये सिर्फ कहा जा रहा है कि जो अदालत के अहाते में मौजूद थे या जिन्होंने इस पूरे कार्रवाई को देखा है, उनका कहना है कि बिलावल भुट्टो जरदारी जब फैसला सुन रहे थे तो उसकी आंखों नम थी। ये सिर्फ बिलावल भुट्टो जरदारी का मामला नहीं है, उसका नाना है, ये हम मानते हैं, लेकिन भुट्टो अपने पाकिस्तान की या मुल्क की एक अहम शख्सियत थी जिसने मुल्क की तमीर के लिए बड़े काम किए थे। मुल्क को न सिर्फ आइन दिया था बल्कि एटमी कुव्वत बनाने के लिए भी उसने बड़ा काम किया था। उसी भुट्टो को अदालती ट्रायल के जरिए कत्ल किया गया है। कहा यह जा रहा है चीफ जस्टिस जब फैसले सुना रहे थे, 9 रुकनी कमेटी ने जब भुट्टो साहब के जो सदारती रेफरेंस के हवाले से फैसला बताया कि बाकी चीज़ें तो ज़ाहिर बिल्कुल फैसला जो आएगा उसमें नहीं, लेकिन कहा यह जा रहा है कि शहीद ज़ियाउल हक ने शहीद भुट्टो के सज़ा दिलाने के लिए, उसको फांसी दिलाने के लिए अदालतों पे प्रेशर डाला और जज उस ज़माने के जज साहबान थे, उन्होंने प्रेशर में आकर भुट्टो साहब को फांसी का फैसला सुनाया। एक वो मुल्क के जो अहम सियासतदान था, जो बानी था, उसने मुख्तलिफ मराहल पे मुल्क के तारीख साज काम किए, तारीख साज मराहल दिखाए, वो कामयाबियाँ ली और सबसे अहम के उसने वो भुट्टो शहीद ने वो पाकिस्तान को एक जमहूरी आइन दिया, जमहूरियत के लिए काम किया। उसने मुल्क की सरहदों बॉर्डर के हवाले से बड़े फैसले लिए और जो भारत के साथ जंगे हो या जो भी मामला होते, उस मामलात में भुट्टो साहब ने अपना किरदार अदा किया था। उसी भुट्टो को सुप्रीम कोर्ट के फैसले के जरिए कत्ल कराया गया। इतनी अफसोसनाक बात है और उसका फैसला 40 साल के बाद उन्हीं सुप्रीम कोर्ट ने का कहना है कि लाहौर हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया था, लाहौर कोर्ट ने जो फैसला दिया था वो फेयर ट्रायल नहीं था। जज साहबान ने प्रेशर में आकर ये फैसला सुनाया है। तो ये कुछ फैसले ऐसे होते हैं जो तारीख के बड़े अलमियों को जन्म देते हैं। तो आज मुल्क जो जिस नहज पे खड़ा है, जिस खराब हालत में खड़ा है, शायद उसका एक सबब ये भी है कि इस मुल्क में इदारों ने अपने मनपसंद इस्टेब्लिशमेंट ने अपने मनपसंद फैसले लेने के लिए, अपने मनपसंद चीज़ों को मनवाने के लिए बानिया ने पाकिस्तान को कत्ल करवाने में अपना किरदार अदा किया है। हम इससे पहले भी कह चुके हैं कि इदारे
جب اپنے حدود کراس کرتے ہیں. جنرل ضیاء جو ڈکٹیٹر تھا جس کا کام سرحدوں پہ نگرانی کرنا تھا، وہ جب حکمرانی کرنے لگا تو اسی طرح فیصلے لیے جاتے ہیں جس طرح بھٹو صاحب کا شہادت کا فیصلہ ہوا. اور یہ صرف یہی نہیں ہے، ایوب خان سے لے کر بھٹو اپنے جنرل ضیاء سے لے کر جنرل مشرف تک ایسے ہی فیصلے لیے گئے ہیں جس نے ملک کو تباہ کیا ہے، ملک کی تاریخ کو مسخ کیا ہے، ملک کی معاشرت کو، ملک کی جمہوریت کو مسخ کر کے اپنے من پسند فیصلے لیے ہیں، اپنے من پسند جو فیصلے لیے جس کے نتائج ملک کو اس نہج پہ کھڑا کیا ہے جہاں صرف اندھیرا نظر آ رہا ہے. آج جو کہا یہ جا رہا ہے کہ اس پورے سانحے پہ شہید بھٹو کے قتل کے حوالے سے ہم جب دیکھتے ہیں، اس پورے پہ تاریخی طور پہ دیکھتے ہیں کہ ملک کے جو بیرونی قوتوں کے ساتھ ملک کے اندرونی اداروں نے، ملک کی اندرونی قوت نے جب بیرونی قوتوں کا ساتھ دیا تو نتیجہ یہ ہوا کہ بھٹو شہید جیسے اہم شخصیت اور اہم سیاستدان بانی پاکستان، یا ہم ظاہر قائد اعظم صاحب نے، قائد اعظم محمد علی جناح نے اس پاکستان کو تخلیق کیا تھا، یہ اس کی تخلیق تھی، لیکن وہ پاکستان 70-71 میں ٹوٹ گیا تھا، جس سے بنگلہ دیش پیدا ہوا، جس سے بنگلہ دیش بنا. لیکن اس نئے پاکستان کو، اس موجودہ پاکستان کو نہ صرف سمیٹنے والے بلکہ ہم بانیان پاکستان کہیں تو وہ خراب نہیں ہوگا. اس پاکستان کو سمیٹنے کے لیے، ترقی کے ڈگر پہ لے آنے کے لیے بھٹو صاحب نے جس انداز میں کام کیا، جو اس کو معاشی اور سماجی حیثیت ملک عالم اسلام کے حوالے سے جو اس کا پوزیشن بنی کہ سعودی اور دیگر جو ملک تھے ان کے ہم کی قیادت بھٹو صاحب کے ہاتھ میں تھی اور پاکستان کر رہے تھے. اسی بھٹو کو شہید کرایا گیا. کیوں کرایا گیا؟ مطلب وہی ہم آج کی سچویشن ہے، جیسے کہ فوج یا ادارے یا اسٹیبلشمنٹ یا جو بھی وہ ادارے جو اسٹیبلشمنٹ کے حصے میں آتے ہیں جن کا کام جمہوریت یا ملک کی حکومت چلانا نہیں ہے. ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ ادارے اپنے کام کریں، جس ادارے کا جو کام ہے وہ ٹھیک طرح سے کرتا ہے تو شاید ملک کی یہ صورتحال نہ بنے. یہ ایک علمے کی علامت ہے کہ ہم نے اپنے بانیان کو، یہ صرف یہ نہیں، قدیر خان کی حالت دیکھے یا ایسی ایک لمبی فہرست میں جب اس پہ نظر ڈالیں گے تو ایک لمبی فہرست آ جائے گی جن کو قتل کیا گیا ہے، جس کو پیچھے دھکیلا گیا ہے، جس کے جو کردار تھے، جو کام تھا اس کو نظر انداز کر کے اس کو سزائیں دی ہیں. بھٹو شہید نے ملک میں جمہوریت، جو وہ سیاست جو بنگلوز اور ڈرائنگ روم میں سیاست ہوتی، اس سیاست کو نکال کر عوامی رائے میں لے آئے. یہ دور تھا کہ پیغام بھیجا جاتا تھا کل الیکشن ہے اور آپ کو ووٹ دینا ہے. اسی پوری ڈائنامکس کو تبدیلی کر کے بھٹو صاحب نے فردی حیثیت اور جمہوریت کی تصویر اور ترجیح دلائی. تو وہی بھٹو صاحب کو عدالتوں نے جس انداز میں قتل کیا، آج 44 سال کے بعد کیا بھٹو صاحب کی وہ دردناک یا وہ شخصیت یا وہ فیصلے، وہ عمل واپس آ سکتے ہیں؟ ناظرین، ہمارا پروگرام آپ لوگوں کو اچھا لگا ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. مہربانی.